अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। आज हम पढ़ने वाले हैं किताबुल अतइमा, और इसके बाद किताबुल अशरिबा होगा, खाने पीने के मसाइल। अल अतइमा तामुन की जमा है, और इसका मतलब है खाने के मसाइल। इसमें 10 अहादीस इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। सबसे पहली हदीस मुबारक है नौमान बिन बशीर रदियल्लाहु अन्हु की। उन्होंने कहा, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, व अशारा व फी रिवाया व अहुआ। अशारा का लफज है, और एक रिवायत के मुताबिक अहुआ का, दोनों का एक ही मतलब है, इशारा किया या करीब किया। अन्नौमान नौमान रदियल्लाहु अन्हु ने भी इस्बाई ही, अपनी दोनों उंगलियों को, इला उज़ुनैहि ही, अपने दोनों कानों की तरफ। तो अपने दोनों कानों की तरफ इशारा करके उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने इन कानों के साथ, यानी इन कानों के साथ मैंने आपकी आवाज को सुना है। तो इसमें वो बताना चाह रहे हैं कि मैंने वाकई ये बात नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही सुनी है। आपने क्या फरमाया था? इन्नल हलाल बैयिन व इन्नल हराम बैयिन, बेशक हलाल वाज़ेह है और बेशक हराम भी वाज़ेह है। व बैनहुमा उमूर मुश्तबिहात, हलाल और हराम के दरमियान कुछ मुश्तबे हैं जिनके मुतालिक शुबह है, पता नहीं हलाल है या पता नहीं हराम है। ला यअलमुहुन्ना कसीरुम मिनन नास, उन्हें बहुत से लोग नहीं जानते। फमन इत्तqa शुबहात, तो जो शुबहात से भी बच गया, जब हलाल वाज़े है हराम वाज़े है तो हलाल करे और हराम खाने पीने से बचे। और जो दरमियान में मुश्तबे उमूर हैं, जो आदमी मुश्तबे उमूर से भी बच जाए, शुबे वाली चीज भी ना खाए, इस्तबरा अली दीन ही वही, उसने अपना दीन भी बचा लिया और अपनी इज्जत भी बचा ली। वमन वक़ा फी शुबहात, और जो शुबहात में पड़ गया, वक़ा फिल हराम, वो हराम में पड़ गया। कर्राई, उस राई की तरह, उस चरवाहे की तरह, यरआ हौल अल हिमा, जो चरागाह के करीब चराता है। यूशिकु, करीब है, अन यरता फीही, कि वो उसके अंदर भी चराए। अला, आगाह हो जाओ। व इन्न लिकुल्ली मलिकिन हिमा, बेशक हर बादशाह के लिए चरागाह होती है। अला व इन्न हिमल्लाही, तवज्जो से सुनो, अल्लाह ताला की जो महारिम हैं वो अल्लाह ताला की चरागाह हैं। अल्लाह ताला की चरागाह महारिम, अल्लाह ताला की हराम करदा चीजें हैं। अला, तवज्जो से सुनो। व इन्न फिल जसदी मुज़गा, जिस्म में एक टुकड़ा है। इदा सलह, जब वो दुरुस्त हो जाए, सलह अल जसद कुल्लु, सारा जिस्म दुरुस्त हो जाता है। व इदा फसदत फसद अल जसद कुल्लु, और जब वो खराब हो जाए तो सारा जिस्म खराब हो जाता है। अला, तवज्जो के साथ सुनो। वही अल कल्ब, और वो दिल है। ये हदीस मुबारक अपने मफहूम में बहुत वाज़ेह है। खाने के मुतालिक हम बात पढ़ रहे हैं, तो यहाँ से ये बात समझें कि हलाल चीज़ें क्या क्या हैं। भाई, फल खाना हलाल है, और बकरी का गोश्त खाना हलाल है, सब्जी खाना हलाल है, वगैरह वगैरह। ये ऐसी चीजें हैं कि जिनका हलाल होना बिल्कुल वाज़ेह है, किसी एक को भी इसमें इख्तिलाफ नहीं है। इसी तरह हराम चीजें जो हैं, खाना मना है। मुर्दार है, उसका गोश्त खाना हराम है, खिंजीर का गोश्त खाना हराम है, वगैरह वगैरह। किसी को कोई इख्तिलाफ है ही नहीं। लेकिन कुछ मुश्तबे उमूर हैं, पता नहीं यार ये हलाल भी है कि नहीं। जो ऐसे उमूर हैं, उनको बहुत से लोग नहीं जानते। इसलिए इंसान को चाहिए कि वो शुबहात से बच ही जाए। जो बच जाएगा वो अपना, यहाँ दो चीजें हैं, दीन भी बचा लेगा, इज्जत भी बचा लेगा। देखें, अगर तो वो चीज जो मुश्तबे है, हकीकत में वो चीज यानी हराम हुई, तो आदमी उससे भी बच जाता है, तो गोया उसने अपना दीन बचा लिया। वगर ना खा लेता तो वो हराम चीज खा लेता, दीन तो ना बचाता। इसी तरह हो सकता है कि वो चीज हलाल तक तो हो, लेकिन चूंकि उसके अंदर इश्तिबा है, शुबह है,
तो लोग फिर उसकी इज्जत को पामाल करेंगे, अच्छा तू तो फलां मजलिस में बैठकर फलां चीज खा रहा था, वगैरह वगैरह। अब उनके यहाँ तो वो चीज हराम है, जबकि आप उसको जायज समझ रहे होते हैं। तो बहरहाल मुश्तबे उमूर से भी आदमी अगर बच जाए तो ये ज्यादा इंसान के मुत्तकी होने की अलामत है। और जो शुबुहात में पड़ जाए ना कि यार फिर क्या हुआ, फलाने मौलवी साहब इसको जायज कह रहे थे, फलाने भी जायज कह रहे थे, तो ये जायज ही है, वगैरह वगैरह, बिल आखिर वो हराम काम में पड़ सकता है। इसकी मिसाल बकरी के चरवाहे के साथ दी। मिसाल के तौर पर ये जरूरत के वक्त जो है ना अपना माइक ऑन किया करें, जब सवाल करना हो फिर अपना माइक ऑन किया करें, वगरना म्यूट रखें। मैं बात कर रहा था कि ये मिसाल के तौर पर खेत है, शायद मेरी आवाज नहीं वो सुन पाए। मैंने बोला कि जब जरूरत हो उस वक्त आपने अपना माइक ऑन करना है। जी, ये खेत है और ये साथ आपका खेत है। अब ये जो लाइन आपको नजर आ रही है किनारा, इसको चरागाह बोलते हैं, हिमा। इसके करीब चाहिए आपको कि आप अपनी बकरियां ना लेकर आए, क्योंकि बकरी ऐसा जानवर है जो चरती चरती आगे किसी और के खेत में भी मुंह मार जाएगी। तो गोया ये मुश्तबे चीज है। ये क्या है? मुश्तबे चीज। चलिए, तो इस हदीस मुबारक से पता चला कि खाना, क्या क्या खाना हलाल है और कौन सा खाना हराम है, ये सबको पता होता है। जो मुश्तबे खाने हैं उनसे इंसान को बचना चाहिए, ताकि अपना दीन भी बचा ले और अपनी इज्जत भी बचा ले। दूसरी हदीस मुबारक अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से उन्होंने कहा, अनफजना अर्नबन। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि अनफजना, हमने पीछा किया, अर्नबन एक खरगोश का, बिमर्र जहरान, ये जगह का नाम है, मर्र जहरान। फसअल कौमु, लोग उसके पीछे दौड़े, फला फलगबू, तो बहुत ज्यादा चुकनाचूर हो गए, थक गए, उसके पीछे जाकर थक गए, मतलब उसको पकड़ ना सके। अनस बिन मालिक कहते हैं, फ़अदरकतुहा, मैंने उसको पकड़ लिया, फ़अख़ज़तुहा, तो मैं उसको ले आया, फ़अतैतु बिहा अबा तलहा, तो मैं वो अबू तलहा अंसारी रदियल्लाहु अन्हु के पास उसको ले आया। फ़ज़बहहा, उन्होंने उस खरगोश को ज़बह किया। वबअस इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भेजा, बिवरिकिहा, उसकी सुरीन, औ फखिदिहा, या उसकी रान, फ़क़बिलहु, तो आपने उसको कबूल कर लिया। लगबू ऐ तअबू वअयू, थका दिया। जी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कबूल कर लिया। ये दूसरी हदीस मुबारक जो हमने पढ़ी, इससे मालूम हुआ कि जो अर्नब है, खरगोश है, ये बिल्कुल हलाल है, इसके अंदर कोई शुबा भी नहीं है और ना ये हराम है। तीसरी हदीस मुबारक अस्मा बिनत अबी बकर रदियल्लाहु अन्हुमा की है। उन्होंने कहा, नहरना, हमने नहर किया, अला हदी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, फरसन, एक घोड़ा, हमने घोड़ा नहर किया आपके दौर में, फ़अकलनाहु, तो फिर हमने उससे खाया। और एक रिवायत में है कि हम उस वक्त मदीना में थे। तो तीसरी हदीस मुबारक से मालूम हुआ कि जो घोड़ा है ये बिल्कुल हलाल जानवर है, खाया जा सकता है, इसमें किसी किस्म का कोई शक व शुबा नहीं होना चाहिए। तीन हदीस हो गई। चौथी हदीस मुबारक है जाबिर बिन अब्दुल्लाह रदियल्लाहु अन्हुमा से, कि नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहा अन लुहूमिल हुमुरिल अहलिया, घरेलू गधों के गोश्त से आपने मना किया। वादिन फी लुहूमिल खैल, और जो घोड़ों का गोश्त है उसकी आपने इजाजत दी है। अच्छा, मुस्लिम के अल्फाज क्या है? अकलना जमाना खैबर, हमने खैबर वाले साल खाया, अल खैला, घोड़ा, व हुमर अल वहशी, और जंगली गधे। तो वनहन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया था, अनिल हिमार अहली, घरेलू गधे के गोश्त से। इस हदीस मुबारक से मालूम हुआ कि जो घोड़े का गोश्त है ये बिल्कुल हलाल है, और इसी तरह जो जंगली गधे हैं वो भी बिल्कुल हलाल हैं। इस पर मेरे ख्याल में हम पहले बात कर चुके हैं। और इसके अलावा जो गधा है वो बिल्कुल हराम है। हलाल बैन, हराम बैन, वाज़े हुआ। घोड़ा हलाल है और जंगली गधे हलाल हैं। और ये भी वाज़े हुआ कि हमारे यहाँ जो घरेलू गधा है जो हमारे यहाँ पाया जाता है, ये गधा हराम है। अल्लाह तो ये सर इनकी स्पीशी में फर्क होगा?
مطلب گھریلو گدھا تو ہمیں یہ عام گدھا ہے، تو جنگلی کوئی اور اسپیشی ہوگا کیا؟ جی اس پر ہم پہلے بات کر چکے کہ جنگلی گدھا جو ہے اس کا کلر تھوڑا سا اور ہوتا ہے، اور بعض لوگوں نے جنگلی گدھے سے مراد زیبرا بھی لیا ہے۔ تو زیبرا بھی ہمارا گھریلو گدھا تو نہیں ہے تو گدھا ہی ہے، اس کی شکل و صورت ساری وہ گدھے جیسی ہی ہے۔ تو لیکن اس پر اہل علم میرے خیال میں تو تقریباً کافی حد تک متفق ہی ہے کہ یہ حلال ہے۔ البتہ زیبرے کے حوالے سے یہ بات کی جا سکتی ہے کہ وہ جلالہ کے حکم میں ہے کہ نہیں، کیونکہ وہ گندگی بہت کثرت سے کھاتا ہے۔ تو اگر تو اس کو رکھا جائے کسی فارم میں یا گھر میں، اور اس کی یہ ساری جو کیفیت ہے یعنی جلالہ کے حکم سے وہ نکل جائے، کیونکہ جلالہ ہم نے بیان کیا تھا مثال کے طور پہ آپ کے گھر مرغیاں ہیں، مرغی تو حلال ہے، آگے حدیث آئے گی انشاءاللہ ہم پڑھیں گے۔ لیکن اگر وہ مرغی ضرورت سے زیادہ گند کھاتی ہے کہ اس سے اب اسمیل آنا شروع ہو گئی ہے، اب ایسی مرغی اگرچہ وہ حلال ہے لیکن گندگی کھانے کی وجہ سے وہ جلالہ کے حکم میں ہوگی، اور نبی علیہ السلام نے جلالہ سے منع کیا ہے۔ تا وقت ہے کہ اس کی غذا اچھی کی جائے، کہ اس کا جسم بالکل پاک صاف ہو جائے گندگی سے، پھر اس کو کھایا جا سکتا ہے۔ تو یہاں علی نے کہا کہ جو زیبرا ہے وہ جلالہ کے حکم میں ہوتا ہے عمومی طور پر، تو اگر اس کو کچھ دن رکھا جائے اپنے پاس اور اچھی غذا کھلائی جائے تاکہ وہ بالکل پاک صاف ہو جائے تو پھر وہ حلال ہے۔ یہ بہت بڑا فرق ہے اس میں، یہ بڑی کلیئر بات ہے۔ یہ گروپ میں میسج کیا آ رہے ہیں کہ سب کا وہ کنیکٹ نہیں ہو رہا، کیا ایشو ہے؟ آج تعداد بھی کم نظر آ رہی ہے۔ جن کا ایشو ہے وہ دوبارہ کوشش کر کے اس کو جوائن کرنے کی کوشش کریں۔ پانچویں روایت عبداللہ بن ابو اوفا رضی اللہ عنہ کی ہے، انہوں نے کہا اصابتنا مجاعت، ہمیں بھوک لگی، ہمیں بھوک لگی لیالی خیبر، خیبر کی راتوں میں، خیبر کے راتیں گزر رہی تھیں تو اس وقت ہمیں کیا ہوئی، شدید بھوک لگ گئی۔ فلما کان یوم خیبر، جب خیبر کا دن تھا، وقعنا فی الحمر الاہلیہ، تو ہم نے جو گھریلو گدے تھے وہ پکڑے، فانتحرناها، ہم نے ان کو نحر کیا، فلما غلط بھی القدور، تو جب اس کے ساتھ ہنڈیا جو ہے غلط جوش مارنے لگی، کھولنے لگی، مطلب پکنے کو پہنچ گئی، نادا منادی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منادی نے آواز لگائی، ان اکفی القدور، کہ ہنڈیوں کو الٹا دو، ولا تأکلوا من لحوم الحمر الاہلیہ شیئا، اور گھریلو گدوں کا تھوڑا سا گوشت بھی نہ کھاؤ۔ تو اسے معلوم ہوا کہ جو گھریلو گدھا ہے وہ بالکل حرام ہے۔ پہلے اس کی اجازت تھی لیکن بعد میں خیبر کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حرام قرار دے دیا۔ چھٹی روایت ابو ثعلبہ رضی اللہ عنہ سے، انہوں نے کہا حرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لحوم الحمر الاہلیہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھریلو گدوں کے گوشت کو حرام قرار دیا ہے، معلوم ہوا یہ حرام ہے۔ جی ہم آگے چلتے ہیں۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کا بیان ہے، بیان کرتے ہیں کہ دخلت انا وخالد بن الولید، میں اور خالد بن ولید رضی اللہ عنہ آئے، مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، بیت میمونہ، میمونہ رضی اللہ عنہ کے گھر، فأتی بضب، تو آپ کے پاس ایک سانڈا لایا گیا، یہ میں لکھ دیتا ہوں سانڈا۔ بعض نے بعض نے مترجمین نے اس کا ترجمہ گو کیا ہے، یہ بڑا غلط ترجمہ ہے، گو حرام ہے اور یہ تو گندی ہے، جبکہ سانڈا جو ہے یہ دیکھنے میں آپ کو ایسے ویسے کا لگتا ہے لیکن اصلاً یہ حلال ہے۔ تو زب کا گو ترجمہ کرنا یہ غلطی ہے۔ جی فأتی بضب، تو ایک سانڈا لایا گیا، محنوذ، روسٹ کیا ہوا، فہوا الیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیدی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرف اپنا مبارک ہاتھ بڑھایا تاکہ آپ اس کو کھائیں۔ فقال بعض النسوہ، تو بعض عورتوں نے کہا، اللہ تھی وہ جو فی بیت میمونہ، میمونہ کے گھر میں تھی، میمونہ رضی اللہ عنہا کے گھر کچھ خواتین تھی، وہ کہنے لگی اخبروا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے بتا دو، بما یرید ان یاکل، تو وہ کیا چیز کھانا چاہ رہے ہیں، آپ کو پہلے بتا دو کہ آپ کیا کھانا چاہ رہے ہیں تاکہ آپ کو معلوم تو ہو کہ آپ کیا کھانا چاہ رہے ہیں۔ اللہ اکبر، فقلت تأکلہ ہوا ضب، تو میں نے کہا کہ آپ جو کھانا چاہ رہے ہیں وہ ضب ہے، سانڈا ہے۔
تو فرफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदहु, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ पीछे कर लिया। फलम याकुल, तो आपने नहीं खाया। फकुल, तो मैंने पूछा या रसूलल्लाह अहरामुन हु, क्या ये हराम है? क़ाल ला, आपने कहा नहीं। वलाकिन्नहु लम यकुन बि अर्दि कौमी, ये मेरे कौम के इलाके की नहीं है, हमारे इलाके की नहीं है ये। फअजिदुनी आफुहु, मैं इससे कराहत महसूस करता हूँ, तबीयत में नागवारी महसूस करता हूँ कि मैं ये खाऊं। क़ाल खालिदुन, खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ने कहा, फजतररतुहु, मैंने उसको अपनी तरफ खींचा, फाकलतुहु, तो मैंने उसको खा लिया। और नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यंजुर इलैया, मेरी तरफ देख रहे थे। किसी ने लिखा है कि सांड और सांडा में क्या फर्क है? हाँ, सांड और चीज होता है। सांड तो ये अपना इसमें होता है, जो ये गाय का नर है, बैल, इसको सांड बोलते हैं। या दूसरी तरफ वो जो भैंसा होता है, भैंस का नर, उस पर भी ये लफ्ज बोला जा सकता है। ये तो हलाल है ही। ये सांडा और होता है, जिस तरह आपने अपने घरों में छिपकली देखी होगी, बस आप समझें कि इसी तरह की इसकी शक्ल सूरत होती है, लेकिन साइज में उससे काफी बड़ा होता है ये। और अमूमन ये लोग उसका जो तेल है वो निकालते हैं, और वो कई मर्जों के लिए उसको फरोख्त भी करते हैं। तो ये बिल्कुल हलाल है, अगरचे देखने में ये ऐसा जानदार है कि आपको इससे कराहत महसूस होगी। तो जिन इलाकों में पाया जाता है वो तो बिल्कुल इसको खा सकते हैं, जिनके इलाके में नहीं पाया जाता वो कराहत महसूस करते हैं। तो ये चीज़ हलाल है, फर्ज तो नहीं है खाना। तो नबी अलैहिस्सलाम की तबा गवारा न की खाने को, आपने नहीं खाया। पूछा क्या ये हराम है? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया हराम नहीं है। तो खालिद रज़ियल्लाहु ने आपके सामने खा लिया। तो ऐसी हदीस को क्या कहा जाता है? तकरीरी हदीस। तो इससे मालूम क्या हुआ, सातवीं हदीस से, कि सांडा जो है ये खाना बिल्कुल क्या है, हलाल है। आप अगर गूगल पर लिखेंगे ना सांडा, तो आपको तस्वीर मिल जाएंगी। आप उसका खाना नहीं है तो चले कम से कम दीदार ही कर लें। आठवीं हदीस अब्दुल्ला इब्ने अबू औफा रदियल्लाहु अन्हु से है। उन्होंने कहा गज़ौना मा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गजवा किया, आपके साथ मिलकर। तो सबा गज़वातिन, 7 गज़वात। नकुलुल जराद, हम टिड्डियां खाते थे। अल जराद, टिड्डी। टिड्डी एक हमारे यहाँ घरों में पाई जाती है, छोटी सी। ये नहीं है, इससे मुराद दूसरी टिड्डी है जो फसलों को खा जाती है, फसलें तबाह कर देती है। बस औकात इसका कलर सब्ज होता है, और कभी खाकी सा कलर भी होता है, और जंप लगाती है, काफी दूर तक चले जाती है। अगर आप में से किसी को इत्तेफाक हुआ हो तो वहाँ हरम मक्की में ये काफी आपने देखी होंगी। कीड़े मकोड़े जब आ जाते हैं, उन्हीं में ये होती है टिड्डी भी। अला कुल्ली हाल, ये टिड्डी भी हलाल है। तो मैं जिक्र कर चुका कि हलाल होने का मतलब ये नहीं कि अब सब पर खाना फर्ज हो गया है। जिसकी तबीयत नहीं चाहती वो ना खाए, लेकिन है हलाल। नौवीं हदीस जहदम बिन मुजर्रिब जर्मी से है। उन्होंने कहा कि हम अबू मूसा अशरी रदियल्लाहु अन्हु के पास थे। फदआ बिमाइदतिही व अलैहा लहमु दजाज, तो उन्होंने अपना दस्तरखान मंगवाया, और उस पर दजाज, मुर्गी को कहते हैं, तो मुर्गी का गोश्त था उसमें। फदखल रजुल मिन बनी तैमिल्ला, बनु तैमुल्ला से एक आदमी दाखिल हुआ। अहमद, सुर्ख रंग का, शबीहुन बिल मवाली, गुलामों जैसा लगता था वो, बहुत ही ज्यादा लाल रंग का। फ़क़ाल लहू, तो अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह ने उसको कहा हलुम्मा, आ जाओ खाओ हमारे साथ। फता लक्का, तो वो पीछे हटने लगा, और शशोपन में मुब्तला होने लगा कि पता नहीं ये क्या है, और हलाल भी है कि नहीं, इस तरह की उसके जो है ना वो ज़हन में चीज महसूस की। फ़क़ाल लहू हलुम्मा, अबू सईद रज़ी अल्लाह ने उसको, अबू मूसा रज़ी अल्लाह ने उनको कहा कि आ जाओ। फ़इन्नी राइतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याकुलु मिनहा, क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये खाते हुए देखा है। ये ग्रुप में किसी ने तस्वीर भेजी है, यही है टिड्डी जो आपने भी तस्वीर भेजी है, इसी को टिड्डी बोला जाता है, अलजराद। ये बिल्कुल हलाल है, और वहाँ अरब लोग तो ये खाते हैं। चलिए, 10वीं हदीस जो है अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से है। इरम आदिल ने हाथ खड़ा किया है, बोलिए।
جی سر، میں گدھوں والی جو ہے نا اس سے ریلیٹڈ بات پوچھنا چاہ رہی جی فرمائیں. تھی سر. گدھے گھریلو آپ نے کہا نا ان کا گوشت حرام ہے، جو جنگلی ہیں وہ حلال ہیں، تو گھریلو تو گھر والے ہو گئے، جو باہر جو پھرتے ہیں جس طرح پچھلے دنوں تھا کہ گدھوں کا گوشت جو ہے وہ کھلایا نہیں جا رہا نہیں ہے جو نہیں باہر، نہیں ایسا تو نہیں وہ ہے. بھی گھریلو گدھوں سے مراد یہ ہمارے ہاں جو پالتو گدھے ہوتے ہیں، وہ خواہ ہمارے گھر میں رہتے ہیں یا ہماری کسی حویلی میں رہتے ہیں یا کسی اور مقام پر رہتے ہیں. جو ہمارے ہاں ہمیں گدھے یہاں نظر آتے ہیں یہ سارے گھریلو گدھے ہیں. اور جو جنگلی گدھے ہوتے ہیں وہ اور ہوتے ہیں، ان پر نہ لوگ سواری کرتے ہیں، نہ اس طرح ان کو استعمال کیا جاتا ہے، بلکہ وہ جس طرح جنگلی باقی جانور گھومتے پھرتے ہیں وہ ویسے گھومتے پھرتے ہیں. ٹھیک ہے سر. تو ان کے بارے ہے کہ وہ حلال ہیں. جی تو 10ویں حدیث مبارکہ ہم پڑھ رہے ہیں. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اکل احدکم طعاما، جب تم میں سے کوئی ایک کھانا کھائے، فلا یمسح یدہ، تو اپنا ہاتھ صاف نہ کرے. اللہ اکبر کبیرہ. ہمارے دسترخوان پر جب تک وہ ٹیشو نہ آ جائے تو ہمارا کھانا ادھورا ہو جاتا ہے. تو یہ ذرا غور کریں، عثمان بھی اس پر غور کریں حدیث پر، اور آپ سب بھی کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فلا یمسح یدہ، اپنے ہاتھ کو صاف نہ کرے. یہ ہاتھ صاف آپ ٹیشو کے ساتھ کریں یا پانی کے ساتھ دھو کر صاف کریں، کسی طرح بھی کریں. حتی یلعقہا، یہاں تک کہ اس کو چاٹ لے، او یلعقہا، یا اس کو چٹوا لے. کیوں؟ آپ نے جو کھانا کھایا آپ کی انگلیوں پر، اگر آپ نے بغیر کسی چمچ وغیرہ کے وہ کھانا کھایا تو ظاہر ہے انگلیوں پر کھانا کچھ لگا ہوا ہے، تو آپ نہیں جانتے کہ کھانے کے کس حصے میں اللہ رب العزت نے برکت رکھی ہے. تو تھوڑا سا کھانا بھی ضائع کرنے سے ہمیں شریعت نے روکا ہے. لہذا انگلیوں پر جو کھانا لگا ہوا ہے انسان کو چاہیے اس کو چاٹ لے یا پھر کسی اور کو چٹوا لے اگر وہ اس پر رضامند ہو تو. خواہ مخواہ کسی کو تنگ نہ کیا جائے. ڈیٹا چل رہا ہے نا. اللہ اکبر کبیرہ. تو یہ بالکل واضح ہوا. ہم پڑھ چکے ہیں کتاب الاطعمہ. اس سے متعلقہ کسی کا کوئی سوال رہ گیا ہو تو وہ کر سکتے ہیں. سوال ہے کہ چاٹنے کے بعد دھو سکتے ہیں؟ ہاں پھر تو ٹھیک ہے. ذرا جاؤ. جی ہم آگے چلتے ہیں. باب الصید، شکار کا بیان. اس میں 5 احادیث ہم پڑھیں گے. ابو ثعلبہ خشنی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا اتیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقلت، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں نے کہا یا رسول اللہ انا بیرد قوم اہل کتاب، میں اہل کتاب کی زمین پر ہوتا ہوں. افناکل فی آنیتہم، کیا ہم ان کے برتنوں میں کھا سکتے ہیں؟ وفی ارض صید، اور ہم شکار والی زمین میں ہوتے ہیں. اصید بقوسی، میں اپنے تیر کے ساتھ کمان کے ساتھ وار کرتا ہوں. وہ بکلبی، اور اپنے کتے کے ساتھ. الذی لیس بمعلم، جو سدھارا ہوا نہیں ہے، کلب معلم. وہ بکلب المعلم، اور اپنے سدھارے ہوئے کتے کے ساتھ بھی شکار کرتا ہوں. فما یصلح لی، تو میرے لیے کیا درست ہے؟ آپ نے فرمایا اما ما ذکرتا، جو تم نے ذکر کیا نا، یعنی من آنیتی اہل کتاب، اہل کتاب کے برتنوں کے حوالے سے. فین وجدتم غیرہا، اگر تو اس کے علاوہ تمہیں برتن مل جائیں، فلا تاکلوا فیہا، تو ان میں مت کھاؤ. وَإِن لَمْ تَجِدُوا، اور اگر تمہیں اور کوئی برتن نہ ملے، فَاغْسِلُوهَا، تو ان کے برتنوں کو دھو لو. وَكُلُوا فِيهَا، اور اس میں کھا سکتے ہو. اچھا یہ بھائی تب ہے جب اس میں خنزیر اور اس طرح کا جو حرام گوشت ہے وہ پکاتے ہوں تو. لیکن اگر عام ان کے برتن ہمارے ہاں کھانے جیسے ہی ہیں تو پھر اس میں ان کو الگ سے دھونے کی ضرورت بھی نہیں ہے. اچھا جی. وما ستا بقوسکا، اور جو تم شکار کرو اپنے قوس کے ساتھ، اپنے تیر کمان کے ساتھ. جی فذکر اسم اللہ علیہ فکل، تو آپ نے اس پر اللہ کا نام لیا تو کھا لو. کیا مطلب؟ آپ نے تیر کمان سے اپنا تیر نکالا اور بسم اللہ واللہ اکبر پڑھ کر نکالا تو پھر ٹھیک ہے، اگر وہ جانور کو لگ گیا تو وہ کھا لو. اچھا جی. وما صدت بکلبک المعلم، اور جو آپ شکار کرو سدھائے ہوئے کتے کے ساتھ. فذکر اسم اللہ علیہ فکل، اس کو چھوڑتے وقت بھی آپ نے بسم اللہ پڑھی ہو تو اس کو بھی کھا لو. وما صدت بکلبک غیر المعلم، اور جو آپ نے شکار کیا غیر سدھائے ہوئے کتے کے ساتھ. فادرکت زکاتہ فکل، تو آپ نے اس کو خود ذبح کر لیا تو پھر کھا لو.
मतलब गैर सुधारा हुआ कुत्ता था, लेकिन वो जानवर पकड़ कर, हरन पकड़ कर आपके पास ले आया है, अब आप उसको ज़ब्ह कर ले तो आप खा सकते हैं। जी इसमें जो है ना दीगर अहादीस है, इसमें सारी सराहत इंशाल्लाह आ जाएगी एक एक चीज़ की। ये हमाम की रिवायत है आदि बिन हातिम से, उन्होंने कहा मैंने कहा या रसूल अल्लाह इन्नी उर्सिलुल किलाब अल मुअल्लमा, मैं सुधारे हुए कुत्ते भेजता हूँ, फयुमसिकना अलैया, तो वो मेरे लिए रोक लेते हैं, वो अज़कुरु स्मल्लाह, और मैं अल्लाह का नाम लूं, तो आपने फरमाया इज़ा अरसलता कल्बकल मुअल्लम, जब तुम अपना सुधारा हुआ कुत्ता भेजो और उस पर तुमने अल्लाह का नाम भी लिया हो तो खा लो जो उसने आपके लिए रोका है। तो मैंने कहा अगर वो उसको कत्ल कर दें, तो आपने कहा अगर वो उसको कत्ल कर दें, मालम यशरकहा कल्बुन लैसा मिनहा, जब तक वाइन कत्ल ना जा, हाँ अगर उसको कत्ल भी कर दें फिर भी तुम खा सकते हो, क्योंकि आपने अल्लाह का नाम पढ़कर उसको छोड़ा हुआ है। मालम जब तक उसके अंदर कोई और कुत्ता शरीक ना हो जो सुधारा हुआ नहीं है, कल्ब मुअल्लम नहीं है, जाहिर है वो शरीक हो जाएंगे तो फिर वो खाएंगे और वो दूसरे तो है नहीं। मैंने कहा फइन्नी अरमी बिल मिअराद الصيد فأصيب قال إذا رميت بالمعراض فخزق فكله وإن أصابه بعرضه فلا تأكله। तो यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्होंने पूछा कि अ, जो मेराद है इसके साथ अगर मैं फेंकता हूँ, ये लकड़ी है नोकीली, अगर उसके साथ मैं करता हूँ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम उसके साथ करो, लेकिन खजा का वो उसको अ, जख्मी कर दे, फकुलू, तो फिर तुम उसको खा सकते हो। वाइन असाबहु बिअर्दिही, और अगर वो उसको अपने अरज से, यानी तूल से नहीं बल्कि अरज से जाकर लगे, फला ताकुल, तो फिर तुम ना खाओ। क्या मतलब? इसका मतलब ये है कि आपने जब उसको किया है तो उसका खून बह निकला, इस सूरत में तो आप उसको खा सकते हैं, लेकिन अगर दूसरी चोट उसको लगी है, तो जाहिर है वो चोट लगी है, वो जो दमे मसफू हराम खून था वो बाहर तो निकला ही नहीं, तो फिर ऐसा आदमी ऐसा अफवान जो जानदार है वो मुर्दार के हुक्म में हो जाता है। इसी के मुतल्लिका और रिवायत भी है शादी की अदी से, उसमें क्या है, इल्ला अन याकुल अल कल्बु, इल्ला कि कुत्ता खाए, फइन अकला, बस अगर वो खा ले, फला तकुल, तो फिर तुम ना खाओ, फइन खाफू, क्योंकि मैं डरता हूँ, यकूना कि है, इन्नमा अमसक अला नफ्सी, उसने अपने लिए रोका हो, व इन खालतहा किलाब मिन गैरिहा, और अगर उस कल्ब मुअल्लम के साथ दीगर कुत्ते भी शामिल हो जाएं उस हरन को पकड़ने में, कत्ल करने में, फला ताकुल, तो फिर ना खाओ, फइन्नमा सम्मैत अला कल्बी, क्योंकि तुमने अल्लाह का नाम लिया था अपने कुत्ते पर, वलम तुसम्मी अला गैरिही, दूसरे कुत्ते पर तुमने नाम नहीं लिया था। अच्छा, और इसी तरह मजीद है एक रिवायत में कि दा सल तकल बकल मुकल्लब अविल मुअल्लम, जब तुम अपने सुधारे हुए कुत्ते को, तालीम याफ्ता तरबियत याफ्ता कुत्ते को भेजो, फदकुर इस्मल्लाहि अलैहि, तो उस पर अल्लाह का नाम ले लो, फैनमसक अलैका फदरकतहु हय्यन फदबहु, तो अगर उसने आपके लिए रोका है उस जानवर को, तो आपने उस जानवर को जिंदा पा लिया तो आप उसको ज़बह कर लें। वही अदरकतहु कद कतला, और अगर आप देखते हैं कि उसने उस हरन को या किसी और शिकार को मार ही दिया है, वलम याकुल मिनहु, लेकिन उससे खाया नहीं है, तो जाहिर है ये उसने आपके लिए शिकार किया है, फकुलू, तो आप उससे खा सकते हो। फ़इन अखदल कल्बि ज़कातुहु, क्योंकि कुत्ते का उसको पकड़ना ही उसको ज़बह करना है। अच्छा, क्योंकि आपने उसको सुधारा हुआ है, और वो सुधारे हुए कुत्ते का मतलब ये होता है कि वो खुद नहीं खाता उस जानवर से, बल्कि वो सिर्फ आपके लिए ही लेकर आता है। इसी तरह एक रिवायत में अल्फाज ये हैं, इदा रमैत बिसहमिका फज़कुर इस्मल्लाहि अलैहि, जब आप अपना तीर फेंकें तो अल्लाह का नाम ले लो। आजकल हमारे यहाँ ये एक तो है ना आम असलहा है, एक होता है ये शिकार के लिए, तो इस तरह की गन या इस तरह का जिस तरह का भी हथियार है, तो आप अगर इसको इस्तेमाल करते हैं, कोई चिड़िया कोई और इस तरह की जो है ना वो जानदार पर आप उसको वार करते हैं, तो वो गन चलाने से पहले आप बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर पढ़ लेंगे, तो जब आप उसको चलाएंगे तो वो मुर्गाबी को या किसी और परिंदे को जाकर लगी, तो आप जब उस तक गए तो वो मर चुका था, वो मरा नहीं आपने, बल्कि उसको ज़बह ही किया, ये ज़बह के हुक्म ही होगा, आप उसको खा सकते हैं। इसी तरह आपने फरमाया वो इन गाब आन का यौमन और यौमैन, हाँ आपसे वो जो शिकार आपने किया ना, मुर्गाबी है या कोई और इस तरह की चीज है, या हरन है, कोई और बड़ा छोटा जो भी जानवर है शिकार, हाँ आपसे वो दो, एक दिन
یا 3 दिन غائب رہے، یعنی آپ نے شکار کیا تو وہ مرغابی ہے مثال کے طور پر، یہ ہرن ہے کچھ اور، آپ ڈھونڈنے گئے لیکن آپ کو وہ ملا نہیں، 1 دن بعد 2 دن بعد 3 دن بعد آپ کو جا کر وہ ملا، تو آپ اس میں دیکھتے ہیں فلم تجفی ہی، آپ اس میں دیکھتے ہیں نہیں دیکھتے الا اثر سہمک، مگر اپنے تیر کا ہی نشان، مطلب آپ اپنے تیر کا نشان دیکھتے ہیں، کسی اور جاندار نے اس پر حملہ نہیں کیا ہوا، فکل انشیتا، تو اگر کھانا چاہیں تو کھا سکتے ہیں، وہ ان وجدتہ غریقا فی الماء، اور اگر آپ نے دیکھا ہے کہ وہ پانی میں غرق ہو چکا ہے جاندار، فلا تاکل، تو پھر نہ کھاؤ، فإنک لا تدری، کیونکہ تمہیں نہیں پتا کہ الماء قتلہ او سہمک، پانی نے اس کو قتل کیا ہے یا تمہارے تیر نے قتل کیا ہے۔ یہ کسی نے لکھا ہے کہ کتا کیسے حلال ہو سکتا ہے، اس کو ذبح بھی پھر کرنا ہوگا، نہیں آپ بات سمجھی نہیں ہے، کتا حلال نہیں ہے، یہ ہوتا ہے شکار کے لیے الگ سے کتا رکھا ہوتا ہے شکار کرنے کے لیے، کیونکہ بسا اوقات ہرن ہے مثال کے طور پہ، آدمی کے بس کی بات نہیں ہے اس کو پکڑنا شکار کرنا، تو پھر ایسے میں کتا جو ہے اس کو تربیت دی ہوتی ہے، جاندار ہمارے ہاں کتنے تربیت یافتہ جاندار ہیں، اس بات کا تو آپ سب کو اندازہ ہے نا، تو کتے کو بھی تربیت دی جاتی ہے کہ اس طرح جب شکار تم کرو گے، اس کو چھوڑا جاتا ہے باقاعدہ طور پر کہ فلاں وہ جو شکار ہے اس کے پیچھے بھاگو اور اس کو لے کر آؤ، وہ جاتا ہے اس کو پھر ظاہر ہے وہ اس کو جب چھوڑتا ہے تو پھر ایسا شکاری اس پر اللہ کا نام پڑھ کر اس کو چھوڑتا ہے، تو اگر وہ کتا اس کو دبوچ لیتا ہے، کوئی دندی کاٹ دیتا ہے، کوئی اور ایسا مسئلہ ہے جس کے ساتھ وہ مر جاتا ہے، تو وہ جانور اس آدمی کے لیے حلال ہوگا کیونکہ اس نے اللہ کا نام پڑھ کر اس کو چھوڑا تھا۔ ہاں اگر اس سدھارے ہوئے کتے نے بھی، تربیت یافتہ کتے نے اس سے کھا لیا، تو پھر ایسا آدمی اسے نہیں کھا سکتا، کیونکہ وہ کتے نے اپنے لیے شکار کیا، آدمی کے لیے شکار نہیں کیا ہے۔ جی سر بات واضح ہے؟ سر میرا ایک کوشچن ہے کہ اگر وہ جیسے کتے نے شکار کیا مالک کے پاس لے بھی آیا، اب جب وہ مالک کے پاس لائے گا تب بھی اس کو ذبح کریں گے، کیونکہ وہ خون تو نہیں نکلے گا نا، جو بھی اس کا جو جاری خون ہوتا ہے یا ناپاک خون جسے کہتے ہیں، جسے نہیں حرام خون کہتے نکلے گا ہیں، اس کا، کیوں نہیں نکلے گا؟ تو کتے کے پکڑنے سے اگر نہیں نکلے گا تو پھر وہ زندہ ہوگا۔ اگر اسی صورت میں مر جاتا ہے تو پھر کیا کیسے ہوگا؟ مر جاتا ہے؟ مطلب اگر اس نے شکار کیا، کتے نے اس کو پکڑ لیا پکڑ اور جب لیا، تک وہ پکڑنے مالک کے کے ساتھ پاس ہی، آیا اور وہ پکڑنے جی کے ساتھ ہی تو نہیں نہ مر گیا، ظاہر ہے اس نے اس کو کاٹا ہے، کاٹنے کے مطلب ساتھ وہ مرا ہے۔ الٹیمیٹلی اس کو ذبح کرنا ہوگا یا ذبح کرنے کا اس میں حکم نہیں ہوگا؟ نہیں، اگر وہ مر چکا ہے اور اس نے اللہ کا نام پڑھ کر چھوڑا تھا، پھر اس کو ذبح کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جی کیونکہ وہ سر مر ٹھیک ہو چکا ہے گیا۔ خلاص۔ جی آگے سالم کی روایت ہے، یعنی وہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، من اقتنى كلبا الا كلب صيد او كلب ماشیہ، جس نے من اقتنى كلبا، جس نے کوئی کتا چنا رکھا سوائے شکاری کتے اور رکھوالی والے کتے، ماشیہ جانوروں کے لیے جو کتا رکھا جاتا ہے، اس کے علاوہ فإنه ينقص من أجره كل يوم قيراطان، تو ہر دن اس کے اجر سے 2 قیرات کم کیا جائے گا۔ قیرات آپ کو پتا ہے بہت پہاڑ جتنا اجر، تو جس آدمی نے شوقیہ کتا پالا ہوا ہے، گھر میں رکھے ہوتے ہیں لوگوں نے خصوصاً شہروں میں، اور بڑے بڑے مہنگے کتے رکھے ہوتے ہیں، ان بیچاروں کو کیا پتا کہ ہمارے پتہ نہیں پہلے کتنے نیک اعمال ہیں، تو ان نیک اعمال میں سے روزانہ بہت پہاڑ جتنا جو اجر و ثواب ہے وہ کتا رکھنے کے ساتھ کم ہو رہا ہے۔ تو سالم کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے او کلب حرث، کھیتی والا کتا بھی اس سے مستثنا ہے، ظاہر ہے وہ بھی رکھوالی کے لیے ہوتا ہے، کھیت کی رکھوالی کے لیے۔ وکانا صاحب حرث، اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی زمین بھی تھی، زمیندار تھے یہ۔ معلوم ہوا کہ کتا جو ہے وہ خاص مقصد کے لیے رکھا جا سکتا ہے، اور وہ مقصد بھی یہاں بیان ہو گیا، شکار کے لیے یا جانوروں کی حفاظت کے لیے یا کھیتی کی حفاظت کے لیے۔ آپ نے سر میرا ریفرنس کوشچن، نمبر پوچھا ہے، کس حدیث کا پوچھا ہے؟ جو ابھی ہم نے سالم بن عبداللہ والی پڑھی ہے؟ جی سر یہ کتے کے 2 قرات کام ہونے والا۔ یہ صحیح بخاری میں ہے، 5481۔
جی کوئی سوال کرنا چاہ رہی تھی؟ سر میرا سوال یہ ہے کہ مجھے اس مسئلے کی سمجھ ہی نہیں آئی کتے والے کی. دوبارہ دیکھو ویڈیو یا پھر بتا دیں گے؟ آپ کو سر اشکال، مجھے بھی تھوڑا سا اس کو کرنا ہے. ہاں ہاں ٹھیک ہے، اشکال کس چیز میں ہے آپ کو؟ کہاں سے سمجھ نہیں آئی تھی، یا ساری بات کی سمجھ نہیں آئی؟ سر مجھے کتے کی ہی سمجھ نہیں آئی. یعنی ساری بات کی سمجھ نہیں آئی نا؟ ہاں مثال جی. کے طور پہ آپ کا دل کر رہا ہے، چلیں اب بات تھوڑی سی میں اس کو وضاحت کے ساتھ کرتا ہوں تاکہ اچھے سے سمجھ آ جائے. آپ کا دل کر رہا ہے ہرن کا گوشت کھانے کو، جبکہ ہرن کا گوشت آپ کو دکانوں پر نہیں ملتا ہے. اس صورت میں آپ ایک کتا جو ہے نا وہ لیتی ہیں اور اس کو تربیت دیتی ہیں. جانوروں کو تربیت کیسے دی جاتی ہے یہ تو اب تربیت دینے والے لوگ ہی زیادہ بہتر جانتے ہیں. آپ نے یہ مداریاں نہیں کبھی دیکھی ہیں، سنی کہ وہ بندر ہے یا بکرا ہے، کس طرح اس کو کہہ رہا ہے اللہ کدھر ہے تو وہ بکرا اوپر کی طرف اشارہ کر رہا ہے. تو یہ جو جانور رکھنے والے لوگ ہیں ان چیزوں کو سکھائی ہوتی ہیں یہ چیزیں. تو ایسے کتے کو سکھایا ہوتا ہے کہ تم نے ہمارے لیے شکار کرنا ہے اور خود اسے نہیں کھانا. تو کتا یعنی فرما برداری میں، انسان کی فرما برداری میں سب سے آگے ہے. یہ جس طرح گھوڑا انسان کا بہت فرما بردار ہے، اسی طرح کتا بھی انسان کا شدید فرما بردار ہوتا ہے. تو یہاں بات یہ ہے کہ اس نے اس کو سدھارا ہوتا ہے، سمجھایا ہوتا ہے. اب پھر آپ کیا کریں گی کہ جہاں ہرن رہتے ہیں، جنگل ہے کوئی، وہاں آپ اپنے کتے کو لے جائیں گی اور اس کتے کو، ظاہر ہے اس کو تربیت آپ نے دی، آپ اس کتے کو چھوڑیں گی کہ وہ جو ہرن ہے وہ پکڑ کر لاؤ. وہ کتا بھاگے گا اور اس ہرن کو پکڑ کر لائے گا. آپ نے جب اس کتے کو چھوڑنا ہے تو بسم اللہ واللہ اکبر پڑھ کر چھوڑنا ہے. جب وہ کتا جائے گا ہرن کو پکڑے گا، یا تو ہرن کو پکڑ کر وہاں کھڑا رہے گا، آپ دوڑ لگا کر جائیں گے اس ہرن کو پکڑ کر ذبح کر کے اس کا گوشت بنا لیں گی. یا پھر کیا ہے کہ وہ کتا آپ جب تک اس تک پہنچے تو وہ ہرن بھاگنے کی کوشش کرے اور وہ کتا اس کو دبوچے، کاٹے، جو کچھ بھی کرے. اس صورت میں وہ ہرن جو ہے اگر مر جاتی ہے آپ کے پہنچنے سے پہلے پہلے، اب مردار کا حکم تو حرام کا ہے، لیکن یہاں حرام کا حکم نہیں ہوگا کیونکہ وہ آپ نے اسپیشلی اللہ کا نام لے کر، اور اپنا کتا بھی وہ جو معلم ہے جس کو آپ نے تعلیم دی ہوئی ہے، اس کو تربیت دی ہوئی ہے، اس نے اس کو مارا ہے. اب آپ کے لیے وہ جانور کیا ہے، حرم کا گوشت حلال ہو گیا آپ کے لیے. اب سمجھ آئیے آپ کو؟ جی سر ابھی کلیئر ہے. چلے جزاک الحمد اللہ. للہ، الحمد جی للہ سر ہم مجھے آگے بھی چلتے سمجھ ہیں. میں الحمد للہ. چلے الحمد للہ ہم آگے چلتے ہیں. 5ویں روایت رافع بن خدیج رضی اللہ عنہ سے ہے. بیان کرتے ہیں کننا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدل حلیفہ، ہم ذو الحلیفہ مقام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے، من تہامہ کے مقام. فاصاب الناس جوع، لوگوں کو بھوک لگی. فاصابوا ابلا وغنما، تو انہوں نے اونٹ اور کچھ بکریاں جو ہیں وہ اپنے قبضے میں کی. وکان نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی اخریات القوم، نبی علیہ السلام ابھی بہت پیچھے تھے، آ رہے تھے، پہنچے نہیں تھے. فعاجلوا وذبحوا، لوگوں کو چونکہ بھوک لگی تھی انہوں نے جلدی کی اور فوراً اس کو ذبح کر لیا. ونصب القدور، اور انہوں نے ہڈیاں چڑھا دی، ہڈیوں پر فوری طور پر اس کا گوشت چڑھا دیا. کچھ اونٹ پکڑ کر ذبح کر لیے اور ساتھ میں کچھ بکریاں، اور فوراً ہنڈیا میں اس کا گوشت پکانے کے لیے تیاری شروع کر دی. نبی علیہ السلام جب پہنچے آپ کو علم ہوا، آپ نے حکم دیا ہنڈیوں کا، فاکفیت، کہ ان کو الٹ دیا جائے. ثم قسم فعدل عشرة من الغنم ببعیر، پھر آپ نے تقسیم کی اس مال کی تو 10 بکریوں کو آپ نے ایک اونٹ کے برابر قرار دیا. اتنے میں کیا ہوا، فند منها بعیر، ایک اونٹ جو ہے وہ بھاگ کھڑا ہوا. فطلبوه، لوگ اس کی طلب میں نکلے. فعیاهم، لیکن اس نے ان کو تھکا دیا، مطلب بہت ہی زیادہ وہ بھاگا. وکان فی القوم خیل یسیرہ، لوگوں کے ہاں بہت کم گھوڑے تھے کہ گھوڑے پر بیٹھ کر اس کو جا کر پکڑ سکیں. فهو رجل منهم بسهم، تو ایک آدمی نے اپنا تیر نکالا، اس کو مارا. فحبسه اللہ، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو روک لیا، مطلب اس کو تیر لگا اونٹ کو اور وہ وہاں رک گیا. فقال، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ان لهذه البهائم، بلا شبہ یہ جو جانور ہوتے ہیں، اوابد کا اوابد الوحشی، یہ وحشی جانوروں کی طرح ان میں سے کچھ وحشی جانور ہوتے ہیں. فما ند علیکم منہا فاصنعوا به هكذا، تو جو بھی اس طرح جانور تم سے بھاگ نکلے اس کے ساتھ پھر یہی علاج کرو، مطلب تیر مارو اس کو تاکہ وہ وہاں
रुक जाए फिर आप जाकर उसको पकड़ लो। काला कुल तो या रसूल अल्लाह, मैंने कहा "ए अल्लाह के रसूल, इन्ना लाकुल अदु भी गदन, हम कल दुश्मन को मिलने वाले हैं, तो वलैसा माना मुदन, हमारे पास छुरियां नहीं है। अफा नज़बहु बिल कसब, क्या हम अ, ये जो होता है इसको क्या बोलते हैं, बांस, उस बांस के सरकंडे के साथ हम जबा कर सकते हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसूल आपने बयान कर दिया, मा अनहरत दमा, जो खून बहा दे, वज़ुकिर रस्मुल्लाहि अलैहि, उस पर अल्लाह का नाम लिया गया, फकुलू, तो उसको खा लो। लईसा सिन्ना, वो दांत नहीं होना चाहिए, वज़ुफरा, और नाखून भी नहीं होना चाहिए। वसउहद्दिसुकुम अन ज़ालिक, को इसके मुतालिक मैं आपको बता देता हूँ। अम्मा सिन्नु, रहा सिन, फ़अज़्मुन, तो ये हड्डी है। वो अम्मा ज़ुफरु, रहा नाखून, फ़मुदल हबशा, तो ये हबशी लोगों की छुरी है। इसमें जो अव्वल में तज़किरा है ना, असल तो ये है कि हलाल चीज जो है, रिस्क जो है, इसको बर्बाद नहीं करना चाहिए, जाया नहीं करना चाहिए रिस्क को। अब घोड़ा हलाल है, यानी उधर हमने पढ़ा ऊंट का, ऊंट हलाल है, बकरियां भी हलाल थी। लेकिन चूंकि माले गनीमत तकसीम होने से पहले पहले सहाबा किराम ने इनको नबी अलैहि सलाम की इजाजत के बगैर पकाना शुरू कर दिया था। तो यहाँ आपने सजा देते हुए ऐसा कहा था कि इनको अब गोश्त नहीं खाना, इनको अब उल्टा ही दो। तो ये सख्त सजा देने के लिए आपने ऐसा कहा था कि ऐसा क्यों किया आप लोगों ने। तो यहाँ से बात मालूम हुई कि कोई ऐसा वैसा अगर मामला हो, तो इस सूरत में जो रिस्क है उसको जाया किया जा सकता है। आपके लिए बात शायद ये नहीं हो, इस पर अल्लाह अकबर कबीरा। सुनन नसाई में एक रिवायत है, उसमें ये अल्फाज हैं कि हुज़ैफा रज़ी अल्लाह अन्हु के पास एक आदमी चांदी के बर्तन में पानी लेकर आया था। तो उन्होंने क्या किया था, बर्तन समेत पानी उसी पर दे मारा था। अब ये हलाल चीज है, पानी रिज्क है, लेकिन इसके साथ उन्होंने ऐसा किया। तो ये सख्ती जो है ना, बात की अहमियत को वाजे करने के लिए ये इसमें की जा सकती है। इस सूरत में अगर थोड़ा सा कोई रिस्क जाया भी हो जाए तो इसमें इंशाल्लाह हरज नहीं है। अच्छा, यहाँ इरम इरफान लिखते हैं कि अगर बिस्मिल्लाह पढ़ना याद ना रहे तो फिर क्या शिकार हलाल होगा? फिर हलाल नहीं होगा, क्योंकि बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर पढ़े बगैर जो जानवर ज़बह किया जाए वो हलाल नहीं होता। बाकी यहाँ जो बाप के साथ ताल्लुक है वो क्या है कि अगर आपका कोई जानवर भाग निकलता है तो आप क्या करें, उसको पीछे से तीर मार दें और वो वहीं गिर पड़े और फिर जाकर उसको ज़बह कर लें, तो ये सूरत जायज़ है, दुरुस्त है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख साहब, एक हदीस मुबारक है ना कि अगर मुसलमान जो है वो ज़बह करते वक्त भूल जाए तो उसका ज़िबिहा हलाल है, बिस्मिल्लाह पढ़नी भूल जाए, यानी जानबूझ के नहीं उसने ऐसा किया, लेकिन अगर भूल गया है तो उसका ज़िबिहा हलाल है। मेरे लिए मेरी रिवायत नहीं है। गालिबन बुखारी की है। चले अभी तलाश अच्छा, करने की कोशिश कीजिए, मिलती है तो अभी ठीक अभी बता दूं। ठीक ठीक है इंशाल्लाह। फिर एक सवाल है मेरा, ये पिछली हदीस के हवाले से, मैं असल में ऑफलाइन हो गया था। तो ये था कि ये जो यानी कि कुत्ता रखने के हवाले से जो फरमाया कि इसके सवाब में जो है वो उसको गुनाह मिलता है, यानी कि क्या था, क्या कैसे थे अल्फाज, यानी कि उसको एक की रात उसके अजर से कम होता है नेकियों से। अजर से कम होता है। जी जी। तो इसमें जो शिकारी कुत्ते रखने की इजाजत है या हिफाजत के लिए, तो उसमें जो है उसमें सवाब की कमी नहीं होगी, लेकिन रहमत के फरिश्ते आएंगे फिर भी, क्योंकि वो रहमत के फरिश्ते नहीं आते ना, इसी वजह से मना किया गया ना। जी, रहमत के फरिश्ते तो नहीं आएंगे ना। ये दोनों की सूरत में नहीं आएंगे। अगर कुत्ता रखा हुआ है तो रहमत के फरिश्ते नहीं आएंगे। सही। आम कुत्ता जो रखा हुआ है कल्बे मुअल्लम वगैरह के अलावा, कल भी मोहल्ला में आएंगे, यानी कि उसकी सूरत में आएंगे। उसकी तो इजाजत शरा ने हमें खुद दी है ना। जी जी सही। हम्म। ठीक है चले इंशाल्लाह। हदीस तलाश करें, अगर जज़ाकल्लाह। मिलती है ना तो बताइएगा, जी फिर हम आगे चलते हैं। इंशा अभी हमने पढ़ा है बाबू सईद, इसके मुतालिक का किसी का कोई सवाल रह गया हो तो वो कर सकते हैं। ये जो आपके भाई लिखते हैं ना, अब्दुल्ला, ये अमीर तरीन जो लोग हैं इन्होंने अपने साथ कुत्ते रखे होते हैं, सेल्फियां लेते हैं उनके साथ वगैरह वगैरह।
वीडियोस बनाते हैं, तो इनके बारे में क्या कहना चाहिए? इनके बारे में हम यही कहेंगे कि ये बेचारे लोग हैं, इनको पता नहीं है, नादान है। इनको तो हमें कुछ नहीं कहना चाहिए, हमें अपने आप को कहना चाहिए कि हम इनको तबलीग करते हैं कि नहीं। तो हमें इन तक इन अहादीस को पहुंचाना चाहिए कि आप, ये मुमकिन है उनको ना पता हो, तो हमें उनको बताना चाहिए। बताने के बाद फिर उनका मामला अल्लाह ताला पर छोड़ना चाहिए। जी हम आगे चलते हैं। बाबुल अज़ाही, इसमें एक हदीस है कुर्बानी के हवाले से। ये हदीस है अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु की। वह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी की बिकबशैनी, दो मेंढों की, अमलहैन, जो सफेद और स्याह रंग के थे, अकरनैन, सींगों वाले थे, ज़बहहुमा बियदिही, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको अपने मुबारक हाथों के साथ ज़बह किया। वसम्मा वकब्बर, और आपने बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर पढ़ी। और ववज़अ रिजलहु अला सिफाहिहिमा, और उनकी गर्दनों के किनारों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी टांग रखी थी। तो ये हदीस मुबारक वाज़ेह है बाबुल अज़ाही में, कुर्बानी में। इससे कई मसाइल आप साबित कर सकते हैं। दो जानवर इंसान कर सकता है, बेहतर है कि वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत हों, स्याह रंग का भी, सफ़ेद रंग का भी, सींगों वाले हों तो ज़्यादा अच्छा है। फिर आपने अपने हाथ के साथ ज़बह किया, ये भी ज़्यादा बेहतर है। फिर वहाँ बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर पढ़ना। फिर इन जानवरों की गर्दनों पर अपना कदम रखना, ताकि मजीद ग्रिप जो है ना वो हो मजबूती के साथ, वगैरह वगैरह। इसके बाद है किताबुल अशरिबा, पीने के मसाइल। इसके मुतालिक तीन अहादीस हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। जी ये बात सही है कि जिस घर में कुत्ता तस्वीर हो रहमत के फरिश्ते नहीं आते, ये बात सही है। अच्छा, अब्दुल्लाह इब्न उमर रदियल्लाहु अन्हुमा की रिवायत है, अन्ना उमर क़ाल अला मिंबरी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उमर रदियल्लाहु अन्हु ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिंबर पर खड़े होकर ये कहा था, अम्मा बाद अय्युहन्नास लोगो, इन्नहु नज़ल तहरीमुल खम्री, शराब की हुर्मत नाजिल हो गई है, वही मिन खमसा, और ये उमूमन पांच चीजों से बनाई जाती है, मिनल इनब, अंगूर से बनाई जाती है, अल्लाह अकबर, व तम्र, और खजूर से बनाई जाती है, वल असल, और शहद से बनाई जाती है, वल हिंता, और गंदुम से बनाई जाती है, अल्लाह अकबर कबीरा, व शईर, और जौ से बनाई जाती है। और याद रखो, वल खमरु, खमर क्या होती है, उस बारे उसूल दे दिया, मा खामर अल अक्ला, जो अकल को खराब कर दे, अकर पर पर्दा डाल दे, वो खमर होती है, वो शराब के हुक्म है, खा वो इन पांच चीजों के अलावा ही क्यों ना हो। जिस चीज के खाने के साथ भी अकल पर पर्दा चढ़ जाए तो वो क्या है, वो खमर है, वो नशा है। सलासुन वदितु, तीन चीजें मैं चाहता था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान आहिद इलैना फीहिन आहदन नंतही इलैहि, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें उसके मुतालिक बता दें तो हम उससे रुक जाएं। अल जद्दु, दादा, वल कलालतु, और कलाला, व अबवाब मिन अबवाब रिबा, और सूदी मामलात। तो इस बाब के साथ जो ताल्लुक है वो पहली बात का जो हम पढ़ चुके हैं कि शराब जो है उमूमन पांच चीज़ों से बनाई जाती थी। और इसके अलावा शराब के मुतालिक एक उसूल बयान किया गया कि शराब वो होती है जो अकल पर पर्दा डाल दे, खा वो इन पांच चीज़ों के अलावा ही कोई क्यों ना हो। फिर अलग से इजाफी तौर पर उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अलग से तीन बातों का तज़किरा किया। दो का ताल्लुक विरासत के साथ है, और इसी तरह एक का ताल्लुक सूदी मामलात के साथ है। आयशा रदियल्लाहु अन्हा से रिवायत है, नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया, अनिल बित्ई, बित्अ कहते हैं इसकी जो बनती है शहद की शराब, उससे। तो आपने फरमाया था, कुल्लु शराबिन अस्करा, जो मशरूब भी नशा दिला दे, फहुवा हरामुन, तो वो हराम है। अल बित्अ से क्या मुराद है, नबीदुल असल, शहद की जो नबीज होती है, शहद से जो शराब बनती है। तीसरी हदीस मुबारक अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा से, उन्होंने कहा, बलगा उमरा अन्न फुलानन बाअ खमरन, उमर रदियल्लाहु अन्हु तक की बात पहुंची कि फुला आदमी ने शराब बेची है, वो शराब की खरीदो फरोख्त का काम करता है। तो आपने फरमाया, कातलल्लाहु फुलानन, अल्लाह फुला को कत्ल करे, अलम या अलम, क्या उसने जाना नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, कातलल्लाहु यहूद, अल्लाह ताला यहूद को हलाक कर दे, हुर्रिमत अलैहिमुश्शुहूम, कि उन पर चर्बी हराम की गई थी, फजमलूहा फबाऊहा, तो उन्होंने उसको पिघला कर उसको
बेचना और खरीदना शुरू कर दिया। मालूम क्या हुआ कि शराब पीना पिलाना भी हराम है और इसकी खरीदो फरोख्त भी हराम है। इस हदीस मुबारक से ये बात मालूम हुई। जी, मशरूबात के मुतालिक भी हम पढ़ चुके हैं। अब हम लिबास के बारे में 6 हदीस पढ़ेंगे। सबसे पहली रिवायत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह अन्हु से है। उन्होंने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तलबसुल हरीरा, रेशम ना पहनो, फइन्नहु मन लबिसहु फिद दुनिया, जिसने ये दुनिया में पहना। अगर कोई चीज हद से ज्यादा पसंद हो और खाई जाए तो क्या वो भी नशे में शुमार होगी? नहीं, वो नशे में शुमार नहीं होगी। नशे में शुमार वो चीज होगी जो आपकी अकल पर आ जाए और अकल जो है वो बिल्कुल जाती रहे। इस सूरत में वो चीज हराम होगी। जी, आपने फरमाया कि रेशम का लिबास ना पहनो, क्योंकि जिसने ये दुनिया में लिबास पहन लिया वो फिर आखिरत से इस लिबास से महरूम हो जाएगा। लिहाजा रेशम मर्दों के लिए हराम है। ये मर्दों की बात हो रही है। इसी तरह दूसरी रिवायत यहाँ है, आपने फरमाया ला तलबसुल हरीर, रेशम ना पहनो। वला दीबाज, दीबाज भी ये रेशम ही है, मोटा रेशम, ये भी ना पहनो। वला तशरबू फी आनित ज़हबी वल फिज़्ज़ा, सोने चांदी के बर्तनों में मत खाओ। वला तअकुलू फी सिहाफिहिमा, और इन सोने और चांदी के प्यालियों में प्लेटों में भी ना खाओ। फइन्ना लहुम फी दुनिया वलकुम फिल आखिरा, क्योंकि काफिरों के लिए ये दुनिया में है और तुम्हारे लिए ये आखिरत में है। ये बात वाज़ेह है। तीसरी रिवायत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह अन्हु से है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहा मना किया था लुब्सिल हरीर, रेशम का लिबास पहनने से, इल्ला हाकदा, मगर इस तरह। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठाया अपनी 2 उंगलियों को, अस्सबाबा वल वुस्ता, अंगूठे के साथ वाली जो उंगली है जिसको हमारे यहाँ शहादत वाली उंगली कहा जाता है, इसको और दरमियान वाली उंगली को, और कहा इतनी मिकदार में पहना जा सकता है। इसी तरह मुस्लिम के अल्फाज हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया अन लुब्सिल हरीर, रेशम के लिबास से, इल्ला मौदिअ इस्बाइन, मगर 2 उंगलियों के बराबर, औ सलास औ अरबा, 2 या 3 या 4, इतनी उंगलियों के बराबर अगर कपड़े कपड़े के अंदर मिलावट हो इसकी रेशम की, तो ये जायज़ है। अभी आपकी बहन पूछ रही है बोस की कपड़े के हवाले से, तो इसके मुतालिक सबसे पहली बात तो ये है कि इसके अंदर खालिश रेशम तो होता ही नहीं है, क्योंकि वो बहुत महंगा है और बहुत नादिर है। इस पर अहले इल्म का ये कहना है कि उसमें खालिश रेशम होता ही नहीं है, और अगर हो भी तो उसकी मिकदार इतनी कम है तो जिसके साथ आप कह सकते हैं कि इसमें रेशम है ही नहीं। अभी जो हदीस मुबारक आपने पढ़ी है, इसमें 2, 3 या 4 उंगलियों जितना रेशम, इसकी तो इजाजत नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर दी भी है। अल्लाहु अकबर कबीरा। अच्छा, तो यहाँ से मालूम हुआ कि अगर इतनी मिलावट हो किसी चीज में तो फिर तो उसको इस्तेमाल किया जा सकता है। अच्छा जी, हम आगे चलते हैं। लिबास के हवाले से ये बात है बरा बिन आजिब रज़ी अल्लाह अन्हु से। इस तरह की और भी बहुत सी चीजें हैं आजकल, क्या वो भी हराम है? कौन सी चीजें? कौन सी चीजें? तो पान वगैरह इस तरह की अ, चीजें। मौलाना अबू अब्दुर रहमान सल्लल्लाहु ने जो रिवायत भेजी है अभी ग्रुप में मैंने देख ली, मुसन्नफ इब्न अबी शैबा के हवाले से उन्होंने पेश की है। उसका नंबर है 19 और 53। इस नंबर पर जो रिवायत पेश की गई है ये कतादा का कौल है, नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात तो नहीं है ये। जी, अभी आपने क्या बात कही? अभी किसी ने कोई बात कही थी। सर पान के बारे में पूछा है, जिस तरह पान जैसी जो चीजें हैं और ये खाते खाते कुछ को एडिक्शन होने लगती है, मतलब अगले दिन दोबारा से नीड होती है कि अब दोबारा खाना चाहिए ताकि मतलब वो अच्छा है, कोई फील आ रहा हो, तो ऐसी ये तो चीजें फिर भी उसमें अपना, आप अगर महसूस ना करें, ये चीज तो चाय में भी है फिर, तो फिर इसको भी नशा कहेंगे? ऐसी बात नहीं सर है। आजकल बहुत से नए नए तरीके हैं ना इस तरह के, यानी एक वो वेपर्स से आ रहे होते हैं कि आपने वो पाइप है उससे वो धुआं सा, वो कुछ लोग एडिक्ट हो नहीं नहीं, जाते हैं, वो या धुआं जो है क्या कहते वो तो गलत है, क्योंकि वो भाई इसमें आता है अपना, वो नशे में ही है। सिगरेट वगैरह जी, इसकी इसमें आता है वो, हुक्का। हुक्का, इसकी दलील वो सिगरेट, देते हैं ना ये सब ये हराम चीजें हैं। इसकी वो ये कहते हैं कि इससे हम लोग हवास तो नहीं खोते ना, ये तो बस एक फ्लेवर है, एक खुशबू है, तो वो नहीं अक्सर जो है नहीं, ना ऐसा नहीं है। इसे मना किया जाए किसी को तो। जी, मोहतरम, ये छालिया सुपारी वगैरह भी आ जाती है?
यहाँ उसूल बयान किया गया है, इसके तहत आप देख लें जो जो चीज़ें इस उसूल के तहत शामिल हैं वो शामिल हैं, जो नहीं है वो नहीं है। अच्छा देखें, जो अभी आपकी बहन बात कर रही है कि वो उसके साथ ज़्यादा हवास उनके ख़राब नहीं होते, बात यहाँ ये नहीं है। अब इस तरह तो ये असल में अहनाफ की राय है। अहनाफ का कहना क्या है, अजीब कौल है जी इनका, अल्लाह इनको हिदायत दे। उनका कहना ये है कि जब तक नशा ना हो तब तक वो चीज़ आदमी के लिए जायज़ है, मिसाल शराब है, कोई और चीज़ है, ये बड़ी गलत बात। हदीस मुबारक में ये है, मा अस्करा कसीरुहु फकलीलुहु हराम। नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो चीज़ ज्यादा खाने या पीने या सूंघने वगैरह जो भी चीज़ है उसके साथ नशा होता है, तो उसका थोड़ा हिस्सा खाना, सूंघना, पीना वगैरह ये भी हराम है। अब देखें, लोगों की मुख्तलिफ होती हैं। मिसाल, आप में से अगर कोई भांग है, चरस है, या कोई और इस तरह की चीज़ है, अगर भूल कर कोई आपको खिला देता है, तो आप चूंकि माशाल्लाह सब सलीमुल फितरत लोग हैं, हल्की सी वो चीज़ सूंघने के साथ, ये पीने के साथ आप तो 2 दिन उठेंगे नहीं। लेकिन जो इस चीज़ के आदी हैं वो इतने जालिम हैं कि वो 2-2 प्याले भर कर पी जाएं, उनको कुछ भी नहीं होता। तो क्या अब उनके लिए फिर हलाल हो गई? नहीं। एक चीज है ही नशा आवर, खा उसका कम से कम दर्जा आप पिए, खाएं, सूंघें, वो हराम ही है। अब सिगरेट का नशा है क्योंकि इसमें तंबाकू होता है, और हुक्के का भी नशा, उसमें भी तंबाकू डाला जाता है। अब तंबाकू, इसमें वो निकोटीन होती है बाकायदा तौर पर, ये नशा है। अब कितने हमारे यहाँ बुजुर्ग लोग हैं ये अपना सिगरेट नोशी करते हैं, हुक्का नोशी करते हैं, लेकिन इनको वैसे का जो असल नशा हम समझते हैं वो नशा तो नहीं चढ़ा होता है इनको, लेकिन है ये हराम क्योंकि नशा अबर है ये। तो गोया वो जो हदीस मुबारक मैंने पेश किया ना, मा अस्करा कसीरुहु फकलीलुहु हराम कमा काल, जिसका ज्यादा हिस्सा नशा आवर कर दे उसका कम हिस्सा इस्तेमाल करना भी हराम होगा। ये उसूल आपने लेना है और ऐसे लोगों को इस उसूल के साथ आपने समझाना है इंशाल्लाह। बरा बिन आजिब की रिवायत है चौथी, मा रअयतु मिन दी लिम्मतिन, मैंने नहीं देखा कोई जुल्फों वाला आदमी, फी हुल्लतिन हमरा, सुरख हुल्ले में, सुरख लिबास में, अहसना मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खूबसूरत हो। क्या मतलब? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपने देखा था कि आप 2 सुर्ख चादरों में मलबूस थे, और माशाअल्लाह तबारक अल्लाह आपकी जो जुल्फे थी वो साथ थी, लहू शाअरुन, आपके बाल थे, यदिबु इला मनकिबैहि, वो आपके कंधों तक आ रहे थे, बईदुन मा बैन अल मनकिबैन, आपके फिर कंधों के दरमियान फासला भी था, मतलब आपका ये जो है ना हिस्सा, इसमें चौड़ाई थी, कुशादगी थी। लैसा बिल कसीर वला बिल तवील, आप बहुत छोटे कद के नहीं थे और बहुत लंबे कद के भी नहीं थे, बल्कि मियाना कद था आपका। इस हदीस मुबारक से क्या साबित हुआ? हुल्ला हमरा, सुर्ख रंग का लिबास पहनना मर्द के लिए बिल्कुल जायज है। जो लोग कहते हैं कि सुर्ख रंग का लिबास मर्द के लिए सही नहीं, वो गलती पर हैं। जो मर्द के लिए लिबास मना है वो जर्द रंग का है। जर्द और सुर्ख रंग में फर्क होता है। सुर्ख रंग जायज है मर्द के लिए, और जर्द रंग मना है। शेख, इसके जर्द रंग को मना करने में इसमें क्या तोजी हम तो जी का बयान कर मुझे इल्म सकते नहीं हैं? है। अली रजी अल्लाह अन्हु को नबी अलैहि इस्लाम ने फरमाया था कि ये मना है। अलग से तो जी कोई हो इसकी मेरे इल्म में नहीं है। अल्लाह अकबर कबीरा। ये किसी ने मालूम किया है कि वो जो उसूल वाली रिवायत आपने पेश की है उसका भी हवाला दे दें। मैं यहाँ तलाश करता हूँ। मा अस्कारा कसीरुहु अच्छा सर, मुझे फकलीलुहु हराम, ये सावन सुनन का नबी रंग दाऊद बता। में है। जाबिर बिन अब्दुल्लाह रदी अल्लाह अन्हुमा की रिवायत ये आपके सामने है। मा अस्करा कसीरुहु फकलीलुहु हराम, ये आप सुनन नबी दाऊद का नंबर नोट कर लें, 3681 नंबर। सुनन नबी दाऊद 3681 नंबर। जी आप सवाल अपना जारी रखें। सर सवाल मेरा ये था कि मुझे हदीस नंबर याद नहीं है, मगर अभी कुछ दिनों पहले ही मेरी नजर से गुजरी थी। उसमें ये था कि एक सहाबी ने सुर्ख रंग का जो था वो कुर्ता पहना हुआ था। हाँ वो तो रिवायत सही आपसे, नहीं है कि अच्छा, आपने देखा नहीं था, जो आपने दिया था वो रिवायत ही सही नहीं।
اچھا ٹھیک. جی. پانچویں روایت جو ہے برا بن عازب رضی اللہ عنہ سے ہے. آپ نے کہا امرنا ہونا چاہیے، اس کو امرنا لکھا ہوا ہے، وہ امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسبع. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں 7 چیزوں کا حکم دیا. ونہانا عن 7 اور 7 چیزوں سے ہی آپ نے ہمیں منع کیا. امرنا بعیادت المریض، آپ نے ہمیں حکم دیا مریض کی عیادت کا. واتباع الجنازہ، اور جنازہ کے پیچھے جانے کا. وتشمیت العاطس، اور چھینکنے والے کے جواب کا. وابرار القسم او المقسم، اور قسم کو پورا کرنے کا. ونصر المظلوم، اور مظلوم کی مدد کرنے کا. واجابت الداعی، اور دعوت کرنے والے کی دعوت کو قبول کرنے کا. یہ دعوت سے مراد کھانے والی دعوت ہی نہیں ہے. آپ کا بھائی کسی بھی کام کے لیے آپ کو بلاتا ہے کہ یار میری ہیلپ کروا دو، مدد کروا دو، یا میری بات سن جاؤ وغیرہ وغیرہ، تو اس کی بات کو قبول کرنا. تو کھانا بھی اس میں شامل ہے، صرف کھانا ہی اس میں شامل نہیں ہے. وافشاء السلام، اور سلام کو عام کرنے کا. یہ 7 چیزیں ہوگی. اسی طرح ونہانا عن خواتم او عن التخطم بالذهب، اور آپ نے ہمیں سونے کی انگوٹھی پہننے سے منع کیا. یہ لباس میں ساری چیزیں آتی ہیں. وعن الشرب بالفضة، اور چاندی کے برتن میں پینے سے منع کیا. وعن المیاثر، اور آپ نے ہمیں میاثر سے بھی منع کیا. میاثر جو ہے یہ ریشمی گدے ہوتے ہیں جو سواری کے اوپر رکھے جاتے ہیں، اونٹ پر یا گھوڑے پر، کاٹھی کے طور پر ان کو استعمال کیا جاتا ہے. ان سے بھی آپ نے منع کیا. وعن القصی، اور قصی سے آپ نے منع کیا. یہ بھی ریشم کی ہی ایک صورت ہے. وعن لبس الحریر، اور ریشم کے لباس سے آپ نے منع کیا. والاستبرق، اور باریک ریشم، اور والدیباج، اور موٹا ریشم. اس کا بھی موٹا ترجمہ کیا گیا ہے. یہ ریشم کی ساری قسمیں ہیں. یہ قص ایک علاقے کا بھی کہا جاتا ہے کہ وہاں سے یہ ریشم بن کے آتا تھا وغیرہ وغیرہ. یہ ریشم کی جتنی صورتیں ہیں اس سے آپ نے منع کیا. اس حدیث مبارکہ سے معلوم ہوا کہ سونے کی انگوٹھی بھی مرد لوگ نہیں پہن سکتے، یہ بھی لباس میں آتی ہے. اور اس طرح ریشمی لباس جتنے بھی ہیں وہ بھی انسان کے لیے منع ہے. چھٹی روایت یہاں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اصطنع خاتما من ذهب، آپ نے سونے کی انگوٹھی ایک بنوائی. فکان یجعل فصه فی باطن کفیہ، تو آپ اس کا جو نگینہ ہے وہ اپنی ہتھیلی کے اندر والے حصے میں رکھتے تھے. ہمارے ہاں انگوٹھی پہنی جاتی ہے نا، ہم نے نگینہ باہر رکھا ہوتا ہے، تو نبی علیہ السلام اندر کی طرف رکھتے تھے اذا لبسوا، جب آپ اس کو پہنتے. وصنع الناس مثل ذلك، لوگوں نے بھی ایسا کرنا شروع کر دیا. ثم انه جلس على المنبر، پھر آپ منبر پر بیٹھے. فنزعه فقال، تو آپ نے اس کو اتارا اور فرمایا انی كنت البس هذا الخاتم، میں اس انگوٹھی کو پہنا کرتا تھا. واجعل فصه من داخل، اور میں اس کا جو نگینہ ہے اس کو اندر کی طرف رکھتا تھا. فرما بھی، پھر آپ نے اس کو پھینک دیا. پھر فرمایا واللہ لا البسه ابدا، اللہ کی قسم ہے میں آئندہ اس کو کبھی بھی نہیں پہنوں گا. فنبذ الناس خواتیمہم، تو لوگوں نے بھی اپنی انگوٹھیاں پھینک دیں. جعلہ فی ید الیمنا، آپ نے اپنے دائیں ہاتھ میں اس کو پہنتے تھے. ٹھیک ہے، تو یہاں سے معلوم ہوا کہ سونے کی انگوٹھی یہ مردوں کے لیے منع ہے. عورتوں کے لیے کوئی دھات بھی منع نہیں ہے. وہ لوہا پہنے، وہ چاندی پہنے، وہ سونا پہنے، وہ جو ہے وہ اپنا اس کے علاوہ اور جو دھاتیں ہیں پہننا چاہیں. او من ينشأ في الحلیہ وهو في الخصام غیر مبین، سے آیت مبارکہ سے استدلال ہوتا ہے کہ ان کے لیے سب چیزیں جائز ہیں، مردوں کے لیے صحیح نہیں ہے. جی یہ آپ کا جو باب تھا لباس وہ بھی ختم ہو گیا. آگے جہاد شروع کریں. سر کیا آج ہی سارا ختم کروائیں؟ کیا مطلب جہاد سے آپ ڈرتے کیوں ہیں سارے لوگ؟ چلیں جہاد کل کر لیں سر گے کھانے انشاءاللہ. پینے کی باتیں کرنے کے بعد جہاد کروا رہے ہیں. چلیں کھانے پینے کی اتنی پڑی ہیں تو اپنا اس پر عمل بھی کرنا چاہیے. تو آپ جو آپس میں چلیں قریبی ہیں، ایک دوسرے کی دعوت تو رکھیں اپنے گھر، اور اس میں خرگوش پکائیں، اور اس میں گھوڑا جو ہے نہر کر کے وہ کھلائیں، جو ہم نے پڑھا ہے. سر یہ جو کریب ہوتا ہے اور سانڈا ہمیں نہیں بھی ہوتا. اگر اس پر ہاں سانڈا جو ہے نا وہ بھی مل جاتا ہے، وہ کھلائیں. اور ہمیں بھی دعوت نامہ بھیجیں، ہم بھی انشاءاللہ تشریف لے آئیں گے.
سر جی کراچی انشاءاللہ آئیے آپ ضرور آپ لوگ، کا بات تشریف آپ لائیں. کراچی آئیے، ہم آپ کی ضرور تعام کریں گے، آپ کی جی یہ کون بات ضیافت کون کریں کر رہی گے، ہے؟ آپ پہلے اپنا ضرور نام آئیے سر، ہم بتائیے. آپ کو دعوت دیتے ہیں۔ ہاں حمیرہ آپ کا نام ہے. حمیرہ تو حنیف۔ ہاں جو میں نے چیزیں آپ کو بتائی ہیں، ایک تو گھوڑا ہونا چاہیے، ایک خرگوش ہونا چاہیے، سانڈا بھی ہونا چاہیے. یہ ساری چیزیں آپ بنائیں اور ہم سر آپ کے میں ان کی پاس انشاءاللہ آ تصویریں جائیں رکھ گے. لوں گی، تصویریں رکھ لوں گی، خرگوش مل جائے گا۔ نہیں نہیں، ساری چیزوں کا کریں نا پھر، ایسے السلام نہیں. علیکم شیخ۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ ہمارے یہاں پر جو ہم لوگ ضب سمجھ کر کے کھاتے ہیں، وہ جو انگلش میں اس کو مانیٹر لیزرڈ بولتے ہیں، یعنی وہ جو دیوار پر چپک کے چلتا ہے نا، اس کو شاید سانڈا ہی بولتے ہیں نا آپ لوگ بھی، ہوں. جو تو وہ کھانا جائز ہے؟ کیونکہ ہمارے یہاں پر کچھ لوگ کہہ رہے تھے جب ہم نے کھایا کہ وہ جائز نہیں ہے، کیونکہ اس کے پاس مطلب اچھا میں آپ یہ کو بتاتا ہوں، یہ پنجے جو ناخن سانڈا ہے وغیرہ نا، ہوتے ہیں۔ یہ اس کی شکل و صورت ایسے کیا کہ آپ کو کراہت محسوس ہوتی ہے. اس پر ہمارے والد صاحب وہ چونکہ حدیث کے بہت بڑے استاد ہیں، اور میں نے بھی حدیث مبارکہ ان سے سیکھی ہے، ساری پڑھی ہے. تو ان کی ایک شادی اس طرف ہوئی ہے، یہ جو علاقہ ہے نا، حاصل پور، فورٹ عباس، اس طرف کر کے بہاول پور ہے یا بہاول نگر ہے اس سائڈ پہ. میں تو کبھی وہاں نہیں گیا. ایک شادی ان کی دوسری جو ہے نا وہ وہاں ہوئی ہے. تو وہاں صحرا ہے، تو صحرا میں یہ چیزیں پائی جی جاتی ہیں. تو ایک بار انہوں نے اپنے وہاں ان کے شاگرد ہیں جو ادھر رہتے ہیں، ان سے کہا کہ یہ ہم نے اس کو کھانا ہے جی اور خود شکار کر کے کھانا ہے. تو پھر فرماتے ہیں کہ ہم شکار پر خود نکلے، اور کہتے ہیں میں نے اپنے ہاتھوں کے ساتھ اس کا شکار کیا ہے. اس کی باقاعدہ بل ہوتی ہے، اس بل میں پانی ڈالتے ہیں، اور پانی زیادہ ڈالتے ہیں تو پھر یہ جانور باہر آتا ہے. اور نہایت صاف شفاف یہ جانور ہے. اس کی جو مینگنیاں ہیں، کہتے ان کو بھی ہم نے دیکھا، اور اس میں صرف یہ گھاس پھوس یہی چیزیں تھیں. یعنی ہوتا ہے نا کوئی گندی چیزیں کھانے والا جانور، وہ نہیں ہے یہ. اس کی خوراک بھی جی گھاس اور اس طرح کی چیزیں ہیں. پھر کہتے ہیں جی اس کو جب ہم پکڑتے تھے تو یہ اپنا دفاع کرتا تھا اپنی دم کے ساتھ. دم پر ہلکے ہلکے کانٹے لگے ہوئے تھے اس کے، اس کے ساتھ دفاع کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو اس کو پکڑنے کا طریقہ، سب سے پہلے اس کا ہاتھ اس کے وہ گردن پر رکھا جائے، اور ساتھ ہی اس کی دم پر، اور چھری کے ساتھ اس کو ذبح کر لیا جائے. اس کے بعد کہتے ہیں پھر ہم نے اس کو پکایا بھی خود، اور پھر اس کو مزے مزے کے ساتھ کھایا. جی تو چلیں، جو جن کا تھا کہ وہ نہیں اس واقعے کے ساتھ ممکن ہے ان کے منہ میں پانی نہیں آ گیا شیخ، میں ہو اس اور کا آپ نے سانڈا کھا لیا ہو. جی جی نہیں شیخ، میں آپ کو فوٹو بھیجتا ہوں کہ ہمارے یہاں پر کیسے ملتا ہے، پھر آپ چلیں آپ بتا بھیجیں، سکتے میں ہیں کہ وہ دیکھوں گا. جائز ہے کہ نہیں ہے۔ ایک ہوتی ہے زب انشاءاللہ گو، انشاءاللہ۔ جو گو کا ترجمہ کرتے ہیں نا، گو اور چیز ہے، وہ گندی چیزیں کھاتی ہے. گو کہ وہ بھی سانڈے کے قریب جی جی قریب جی ہی میں ہے، وہ بات کر رہا لیکن ہوں۔ اس کا کھانا پینا ساری چیزیں اور ہیں. جی شیخ۔ شیخ اگر اس کا ذائقہ پوچھنا چاہیں تو وہ کیسے، مطلب اس کس کا چیز سے ذائقہ یہی مشابہت ہے نا ہوگا کہ اس کے آپ ذائقے کا؟ اس کو جو ہے نا وہ، کیونکہ میں نے تو نہیں ابھی کھایا نا، تو آپ ان چیزوں کا ارینج کریں اور ہمیں بلائیں، پھر ہم کھا کر آپ کو بتائیں گے کہ اس کا کیا ذائقہ ہے. اچھا سر، یہ جو اجاز صاحب، لوکی یا کدو کی سبزی ہے، کہتے ہیں کہ یہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پسند تھی، تو کون سی کیا اس سبزی؟ حوالے سے کوئی کدو یا کدو. لوکی، جس کو لوکی بھی کہتے ہیں؟ کدو جو ہے نا یہ صحیح بخاری کی روایت ہی ہے. غالباً انس رضی اللہ عنہ ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اس میں گوشت بھی تھا، کدو بھی تھے، تو آپ کدو تلاش کر کر کے کھا رہے تھے. اچھا یہاں بڑی عجیب بات میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ آپ کے لیے نہیں ہوگی بات، اور اس پر تھوڑا آپ اگر غور کریں گے تو آپ کو مزہ آئے گا انشاءاللہ. آج تک ہم یہی سنتے آئے کہ کدو نبی علیہ السلام کو بڑے پسند تھے، اور یہی روایت پیش کی جاتی تھی صحیح بخاری کی کہ آپ وہ چن چن کر کدو کھا رہے تھے. جبکہ ہمارے استاد صاحب اللہ تعالیٰ ان پر رحمت فرمائے، حافظ عبدالسلام بن محمد بٹوی صاحب، ابھی حال ہی میں جن کا انتقال ہوا، انہوں نے صحیح بخاری کی شرح بھی لکھنا شروع کی تھی نا، اس میں انہوں نے یہ توجیہ نہیں لکھی. انہوں نے کہا کہ اس کا یہ مطلب تھا ہی نہیں، کیونکہ کئی روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی علیہ السلام کو گوشت بہت زیادہ پسند تھا، اور خاص طور پر جو دستی کا گوشت ہے، یعنی شاندے کا، کندھے کا، یہ گوشت آپ کو بہت پسند تھا. اور ایک دو تین بار آپ نے بریرہ والی روایت بھی یہاں پڑھی کہ وہ ہنڈیا پر ان کا وہ جو ان پر صدقہ کیا گیا تھا گوشت، وہ پکڑا تھا اور آپ کو گھر کا سالن دے دیا گیا، تو آپ نے کہا الامر البرما،
मैंने वो हंडिया नहीं देखी, उसमें गोश्त पक रहा था, और आपने मुझे ये सालन दे दिया घर का। तो कहा ये तो बरीरा पर सदका किया गया था वगैरह, पढ़ी है ना वो रिवायत, सबके इल्म में आ गई। इन सारी रिवायत से मालूम होता है कि नबी इस्लाम को गोश्त पसंद था। हमारे उस्ताद साहब ने ये लिखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मजलिस में बैठकर जब कद्दू तलाश कर कर के खा रहे थे, वो दरअसल ईसार कर रहे थे। ईसार कर रहे थे, गोश्त आपको पसंद था लेकिन आप ईसार कर रहे थे खुद पर। अनस को या दीगर जो साहबा साथ थे उनको तरजीह दे रहे थे कि चले मैं कद्दू कद्दू खा लेता हूँ और ये गोश्त खा जाएंगे। और ये बात भी आप जानते हैं कि बेहतरीन तरीका क्या होता है कि आप अपने भाई के लिए वो चीज़ पसंद करें जो आप अपने लिए पसंद करते हैं। तो इस पर उन्होंने ये लिखा कि वो यहाँ कद्दू की पसंद वाली बात नहीं निकलती, यहाँ से बात ये निकलती है इसार, जज्बा, खुद पर दूसरों को तरजीह देने का। कुछ समझ आई है? ये जी बात सर, किस किस के लिए जज़ाकल्लाह। नहीं थी, वो यही जरा हाथ यही खड़ा मकसद करें, क्लियर करना था। जिसके लिए ये बात नहीं थी। अल्लाह अकबर कबीरा। जी, हम तो यही समझ रहे। हम्म। बस ना मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि मुताला किया करें, खुसूसन जो हदीस की किताबें हैं ना, ये पढ़ते रहा करें। और आगे ये किताबुल जिहाद आपकी आखिरी यहाँ नशिस्त होगी। इसके बाद हम क्या शुरू करें, कौन सा कोर्स शुरू करें, तो ये भी मुझे मशवरा दीजिएगा। कोई पर्सनल में देना चाहे, कोई ग्रुप में देना चाहे, इस पर हम गौर व खोज करेंगे। सर सही और बुखारी। अल्लाह ने तो चाहा या तो तो फिर इसको मिशकात शुरू इंशाल्लाह कर दें या बुखारी। चले। आप अपना वो मैसेज पे जो है ना भेजें ग्रुप में या पर्सनल में, फिर इस पर हम गौर करेंगे इंशाल्लाह। सर तो मेरा एक कल इसका सवाल है। जी जी, वालेकुम अस्सलाम व बरकातहू। वो जो क्रैब होता है, क्रैब और लॉबस्टर होता है, वो हलाल होता है? वो क्या होता है? आ, आ, केकड़ा वो सर, सी केकड़ा। फूड होता है ना, केकड़ा। केकड़ा। ये जो समंदर से निकलता है, जी जी जी, मछली समंदर की, का जो होता हाँ है। अच्छा, केकड़ा, वो हलाल है क्योंकि वो समंदरी है। अच्छा। जी जी जी। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहतरम, ये सालाना इम्तिहान की फी कितनी है? कौन से सालाना इम्तिहानात? वफाक की। वो आपने मुतल्लिका दफ्तर से मालूम करना है कि क्या है, इस वक्त क्या चल रही है। तो किस शहर में जो रहते हैं आप? सुप्री के पेपर में रह गया है तो उसका क्या हाल है? जो आप नंबर किस कम शहर है में वो रहते चाहते हैं? हैं कि दोबारा पेपर देना चाहे। किस शहर में रहते हैं? एबटाबाद। एबटाबाद। आपके करीब जो इदारा है ना जो इल्हाक शुदा है, आप वहाँ जी जाएं जी, और उनके जो मुदीर हैं उनसे ये सारी बातें पूछे, वो आपको इंशाल्लाह बताएंगे। चलें ठीक है। जज़ाकल्लाह। जी, रुबीना ने हाथ खड़ा किया हुआ है, पुरानी बात पे किया होगा शायद। जी सर, वो आपने पूछा था ना ये अच्छा वाली अच्छा, बात किस ठीक है किस के ठीक लिए नहीं है, तो वो मेरे है। लिए नहीं थी। जी, हम इख्तिताम करते हैं। कल आपकी जो है वो आखिरी क्लास होगी, तो मिठाई के डिब्बे जो है ना वो घर में लाकर रखिएगा, और क्लास के इख्तिताम पर खुद भी खाइएगा और घर वालों को भी खिलाइएगा। उस्मान रदी अल्लाह अन्हु और बाज़ दीगर सहाबा किराम के बारे आता है, कुछ आसार ताबिईन से भी मिलते हैं। कुरान पाक जब मुकम्मल होता तो घर वालों को दावत खिलाते थे। इसमें ये दलीलें ना हमारा मांगना शुरू लंबा कर कोर्स देना है आप। ना। ये ठीक है। ये क्या कहा? हमारा बाकियों के मुकाबले में लंबा कोर्स था ना। बाकियों के मुकाबल लंबा कोर्स है, बाकी एक मंथ के होते थे, ये 2 मंथ का था। हाँ, असल में ना ये किताब बड़ी अहम है, उम्दतुल अहकाम। ये आपको जी बहुत काम देगी, बहुत काम देगी। मोहतरम, ये किताब मिल सकती है कहीं से? मिल सकती है, किसी भी मकतबे से रब्ता करें, उर्दू में लेनी हो, अरबी में लेनी हो, मिल सकती है। जी सही। हम्म। सर आपने कहा था कि हमें कोई सर्टिफिकेट भी मिलेगा ये कोर्स कंप्लीट करने पे। अच्छा, उसके मुतालिक आपने सर्टिफिकेट लेना है या इसकी सनद लेनी है? इनमें थोड़ा सा फर्क है। सनद में ये होगा कि वहाँ आपका ये सारा सिलसिला, जैसे हम पढ़ते हैं ना, अब्दुल्ला बिन औफा बिन अबू औफा बयान कर रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो इनके पीछे तक आप तक सारी सनद होगी। शेख मुझे सनद चाहिए। शेख हमें भी समझ चाहिए इंशाल्लाह।
हमें चलें भी सनद चाहिए। चलो जी, ये सारे सनद वाले हैं। अब चलें इस पर हम गौर करेंगे इंशाल्लाह और खूब मोहतरम जल्द इसका लाए अमल तय करेंगे। अब्दुल्ला बात कर रहे थे, करिए। करते करते भूल गया। चलें फिर चाय पिए जाकर। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक। किसी को बात रह तो नहीं गई? चलें जब याद आई मैसेज कर देंगे। ठीक है। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।